So welcome back to my YouTube channel. Assalamu alaikum, dear friends. So yesterday we have discussed the poem last lesson of the afternoon, part first. So inshallah, today we will continue that poem. और मैं उम्मीद रखता हूँ कि जिन्होंने वो लेक्चर पार्ट फर्स्ट का इस पोएम का नहीं देखा वो देख लें ताकि उनको अच्छी तरह से समझ आए। और हम इस पोएम को वहीं से स्टार्ट करते हैं जहाँ पे हमने इसको छोड़ा था। तो इस पोएम का जो मकसद था वो मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस किया है आप लोगों के साथ। तो आज हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम वी विल स्टार्ट। सो लेट अस स्टार्ट। I will not waste my soul and my strength for this. What do I care for all that they do amiss? जाहिर सी बात है, जब टीचर क्लास में जाता है, जब वो वहाँ पे देखता है कि बच्चों को पढ़ने का इंटरेस्ट नहीं होता है, तो वो कहता है अपने आप से कि मैं अपनी ये एनर्जी, अपना ये टाइम क्यों ज़ाया करता हूँ। द टीचर finds that his students have no interest at all in learning, so he sees no point in his teaching or in their learning. तो वो देखता है कि इनको पढ़ने का कोई गर्ज नहीं होता है, सो वो कहता है it is all a waste of time and energy for both of them. हम दोनों के लिए ये टाइम पर्पसलेस है, हम अपनी एनर्जी को ज़ाया कर रहे हैं। और वो कहता है what is the point of their teaching of mine. और यहाँ पे ये कहता है कि मेरे पढ़ाने का फिर मकसद क्या है, मेरे इस पढ़ाने का क्या मकसद है, मैं क्या पढ़ाता हूँ, मैं क्या पढ़ाऊँगा जब बच्चों को पढ़ने का इंटरेस्ट ही नहीं है। What is the point of their teaching of mine, मेरे पढ़ाने का मतलब क्या है, एंड ऑफ दिस लर्निंग ऑफ theirs, और जो ये पढ़ रहे हैं इनको क्या हासिल होता है। इसके कहने का मतलब है all such teaching and learning is going into a bottomless pit. ये तो ज़ाया हो रहा है। So the teacher has taken a decision, he has stopped worrying. वो कहता है कि मैं इन बच्चों के लिए अब ये परेशान क्यों हो जाऊँ, क्योंकि इनको तो पढ़ने का गरज ही नहीं है। मैं अपनी एनर्जी को क्यों ज़ाया कर लूँ, क्योंकि ये एनर्जी मैं बचा के अपने पास रखूँ ताकि मेरे रूह के काम आए, मेरे किसी और काम के काम आए। और वो कहता है what is the point of their teaching of mine and of this learning of theirs. It all goes down the same abyss. It all goes same. It all goes down the same abyss. ये सभी चीज़ें, इट्स अ फ्रेजल वर्ड हियर, फ्रेज यहाँ पे दी गई है, ये सारा काम ज़ाया हो रहा है। ये जो हम काम कर रहे हैं ये सारा काम ज़ाया हो रहा है। It all goes down the same abyss. ये काम सारा ज़ाया हो रहा है। What does it matter to me? मेरे लिए क्या मसला है। If they can write a description of a dog. ये बच्चे एक मजमून लिखे, डिस्क्रिप्शन डॉग पे लिखे या न लिखे, मेरे लिए ये कोई
परेशान होने वाली बात नहीं है। टीचर कहता है कि मैं अपनी एनर्जी को क्यों ज़ाया करूं, क्योंकि इन बच्चों में वो गरज ही नहीं है, पढ़ने का गरज ही नहीं है। मैं इनको ज़बरदस्ती क्यों पढ़ाऊं, और मैं इनको जो भी काम देता हूँ वो ये डू एमएस करके ख़राब कर देते हैं, मीन्स ये गलत कर देते हैं। व्हाट डू आई केयर फॉर ऑल, सॉरी ये लाइन मैंने यहाँ पे छोड़ी थी। व्हाट डू आई केयर फॉर ऑल डैट दे डू एमएस, मैं इनकी परवाह क्यों करूँ। यहाँ पे टीचर कहता है कि ही हैज स्टॉप्ड वॉरिंग अबाउट देम, वो कहता है कि ये जो बच्चे हैं ये लापरवाह है, बेगर्जी से पढ़ रहे हैं, मैं इनकी वॉरी परेशानी क्यों लूँ। और वो कहता है व्हाट इज़ द पॉइंट ऑफ देयर टीचिंग ऑफ माइंड, मेरे पढ़ाने का मकसद क्या है, मेरे पढ़ाने का मकसद क्या है। एंड ऑफ दिस लर्निंग ऑफ दियर्स, और जो मैं इनको पढ़ा रहा हूँ ये वो नहीं पढ़ रहे हैं, इनको पढ़ने का गरज ही नहीं है। और इसके साथ साथ में ये भी कहता है इट ऑल गोज डाउन द सेम एबस, ये जो हम पढ़ रहे हैं ये सारा बॉटम लेस हो रहा है। गोज डाउन द सेम एबस, इट मीन्स इट इज़ वेस्टेड, ये हम ज़ाया कर रहे हैं, ये हमारे लिए दोनों के लिए पर्पस लेस हो रहा है, क्योंकि इनके अंदर पढ़ने की सलाहियत नहीं है। दे डोंट हैव इंटरेस्ट इन दिस क्लास। And then the poet said, what does it matter to me? What does it matter to me? It means it does not matter much. ये मेरे लिए ज़्यादा मसले वाली बात नहीं है, ये मेरे लिए ऐसी बात नहीं है। If they can write a description of a dog, चाहे ये dog का description लिखे या ना लिखे, और if they can't, या लिखे या ना लिखे, इसमें मेरे लिए कोई मसला नहीं है। व्हाट इज़ द पॉइंट, लेकिन पॉइंट क्या है। व्हाट इज़ द पॉइंट, तो पॉइंट क्या है, मसला क्या है, अब क्या बात है। टू अस बोथ, हम दोनों के लिए अब कौन सी बात है। इट इज़ ऑल माई आर्ट, इट इज़ द अनदर फ्रेज, इट मीन्स इट इज़ ऑल, इट मीन्स आई डोंट केयर, मुझे इसकी परवाह नहीं है। यहाँ पे फ्रेजल वर्ड का इस्तेमाल किया गया है कि इस पाई में बहुत सारी फ्रेजेस दी गई हैं। उम्मीद रखता हूँ आपको वो समझ में आए होंगे और आप उनको ध्यान से पढ़ लोगे, समझोगे, अंडरलाइन कर लोगे। और साथ में ही मेटाफर भी दिया गया है, जैसे कि हमने पहले पाइम के पहले सेंटेंस में पढ़ा कि शायर ने, टीचर ने अपने आप को हंटर के साथ कंपेयर है। तो मेटाफर हम उस चीज़ को कहते हैं कि जब हम किसी चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ डायरेक्ट कंपेयर करते हैं तो उसी चीज़ को कंपेयर मेटाफर कहते हैं। उम्मीद रखता हूँ कि फिगर ऑफ स्पीच जो होते हैं वो आपको पूरी तरह से पता होंगे, और अगर नहीं भी पता होंगे तो इंशाल्लाह अगर टाइम आया तो मैं कुछ इम्पोर्टेंट फिगर ऑफ स्पीच आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो इस वक्त जो हम पढ़ रहे हैं वो ये है कि यहाँ पे द स्पीकर कहता है कि अब हमारे लिए कौन सा मसला है। व्हाट इज़ द पॉइंट, तो मसला क्या है टू बोथ ऑफ अस, कि हमारे लिए अब क्या है कि हम क्या करेंगे। लेकिन वो साथ में ये कहता है इट इज़ ऑल माई आर्ट, मैं कितना भी कोशिश करूँ ये सारा ज़ाय हो रहा है। आई डोंट केयर, अब मुझे इन लोगों की परेशानी लेना ज़रूरी नहीं है, अब मुझे इन लोगों की परेशानी लेना ज़रूरी नहीं है। नाउ ही डजंट केयर वेदर द स्टूडेंट्स कैन राइट ए फ्यू लाइन्स ऑन ए टॉपिक और नॉट, इन फैक्ट इट डज नॉट मैटर बोथ टू द टीचर एंड द स्टूडेंट्स, ये कोई मसला पढ़ने वाला नहीं है। और साथ में ये कहता है एंड येट आई एम सपोज्ड टू केयर विद ऑल माई माइट, और साथ में ये भी कहता है कि
and yet the teacher is supposed to give his best care to the student. میں ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کو بہت کیئر کرنا چاہتا تھا. بٹ ہاؤ کین ون ٹیک آف سم ون ہو ڈزنٹ وانٹ ٹو بی کیئرڈ فار. کہ کس طرح سے کہ اب ٹیچر یہ کر سکتا ہے کہ جب اس کے بچے اس چیز کے قابل نہیں ہیں، اس چیز کے لائق نہیں ہیں، اس چیز کو انٹرسٹ میں نہیں رکھتے ہیں، اب ٹیچر ان بچوں کے ساتھ کیا کر سکتا ہے؟ کہ وہ کیا کرے گا جب بچوں کو ہی غرض نہ ہو. یہ کہتا ہے کہ ٹیچر کو ہمیشہ غرض ہوتا ہے پڑھانے کو، سمجھانے کو، سکھانے کو، لیکن جب بچے ہی اس چیز کے لیے تیار نہیں ہیں تو ٹیچر اس وقت کیا کر سکتا ہے؟ آئی ڈو ناٹ، اور ساتھ میں ہی کہتا ہے آئی ڈو ناٹ اینڈ ول ناٹ، دے وڈ ناٹ اینڈ دے ڈونٹ اینڈ دیٹ از آل. اور وہ ساتھ میں ہی کہتا ہے، کیا کہتا ہے کہ اب مجھے اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے. سو دا ٹیچر ہیز ٹیکن ہز فائنل ڈیسیژن. وہ آخر کار فائنل ڈیسیژن کہتا ہے، وہ کہتا ہے ہی ڈز ناٹ وانٹ ٹو ٹیچ سچ اسٹوڈنٹس اینڈ ول ناٹ ٹیچ دیم. اور ان کو وہ پڑھانا نہیں چاہتا ہے کیونکہ دا اسٹوڈنٹ ڈونٹ وانٹ ٹو لرن اینڈ ول ناٹ لرن. وہ نہیں چاہتا ہے پڑھنا اور میں ان کو زبردستی نہیں پڑھا سکتا ہوں. دس از آل ویری کلیئر. اب میں یہ واضح کر کے بتاتا ہوں. اینڈ آئی شیل کیپ مائی اسٹرینگتھ فار مائی سیلف. تو ٹیچر کہتا ہے، سو دا ٹیچر ڈیسائڈ ٹو کیپ ہز اسٹرینگتھ فار ہم سیلف. وہ کہتا ہے کہ اب میں یہ اپنی جو طاقت ہے، یہ اسٹرینگتھ ہے، یہ میں اپنے ہی پاس رکھوں گا اور اس کو میں ضائع ہونے نہیں دوں گا. آئی شیل کیپ مائی اسٹرینگتھ فار مائی سیلف، دے کین کیپ دیئر ایز ویل. اور وہ کہتا ہے ہی ول یوز اٹ دا وے ہی لائکس. جو میں یہ اسٹرینگتھ بچا کے رکھوں، یہ میں کسی اور جگہ پہ استعمال کروں جہاں پہ مجھے لگے. اینڈ دا اسٹوڈنٹس کین کیپ دیئر اسٹرینگتھ ٹو دیم سیلوز. وہ بھی اپنی اسٹرینگتھ اپنے پاس رکھے، ان کو بھی اپنی اسٹرینگتھ اپنے پاس رکھنی ہے. اب میں ایسا کام اپنی انرجی، اپنی یہ روح کو تکلیف نہیں دے سکتا. اور وہ ساتھ میں ہی کہتا ہے وائی شوڈ وی بیٹ آور ہیڈس اگینسٹ دا وال. ہم کیوں وائی شوڈ وی بیٹ آور ہیڈس اگینسٹ دا وال. ہم کیوں اپنے آپ کو پریشان کر لیں گے. شاید کہ یہ کہتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو پریشان کیوں کریں گے، کیوں اپنے سر میں درد اٹھائیں گے کہ یہ بچے پڑھ لے. اگر بچوں میں پڑھنے کی اتنی صلاحیت ہوتی تو اتنی محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو وہ یہی بات کہتا ہے کہ وائی شوڈ وی بیٹ آور ہیڈس اگینسٹ دا وار. ہم اپنے سر میں درد کیوں اٹھائیں گے. ہم اپنے ایچ ادر ایک دوسرے کے ساتھ کہ آپ پڑھو، وہ نہیں پڑھتے ہیں. ٹیچر کہتا ہے کہ آپ پڑھ لو، وہ کہتا ہے کہ نہیں، ہم نہیں پڑھیں گے. بیٹ ونس ہیڈ اگینسٹ دا وال اٹ مینز attempt to do something that is clearly impossible. وہ کام کرنا جو کہ ناممکن ہو. attempt to do something that is clearly impossible. وہ کام کرنا جو کہ ناممکن ہے. اور کہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے اپنے آپ کو پریشان کیوں کر لیں گے. اور فائنل میں کہتا ہے، آخر میں کہتا ہے I shall sit، میں تو بیٹھوں گا، اینڈ ویٹ فار دا بیل. اور آخری گھنٹے کی، آخری بیل کی ویٹ کروں گا اور کلاس سے باہر نکل جاؤں گا تاکہ میری جو ساری یہ تھکان ہے یہ ختم ہو جائے گی. اور فائنلی ہی سیز دیٹ، کہتا ہے they can use it their way like they use. There is no need for the teacher or the student to beat their heads against the wall of their each other. یہی کہتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. having made them decision، یہ اپنا ڈیسیجن لیا ہے آخر میں. the teacher sits down in the class and waits
for the last bell to go. آخر میں وہ کہتا ہے I shall sit and wait for the bell. اور اس نے ارادہ کیا ہے the teacher sits down in the class. وہ بیٹھتا ہے and waits for the last bell to go. کب گھنٹی بجے گی میں کلاس سے باہر نکل جاؤں گا. امید رکھتا ہوں کہ آپ کو یہ دوسرا پارٹ بھی سمجھ میں اچھی طرح سے آیا ہوگا. تو کچھ ورڈز ہے جو کہ آپ کو ریممبر کرنے ہیں کہ میں آپ کو دہراؤں گا، وہ آپ رائٹ ڈاؤن کرو گے تاکہ آپ کے ایگزام میں ضرورت پڑیں گی. اس میں بہت ساری فریزز بھی ہے. تو پہلی فریز ہے ویسٹ مائی سول مینز ویسٹ مائی انرجی. اور دوسرا جو ورڈ ہے یہاں پہ ڈو ایمس مینز ڈو رانگلی. اور تیسرا جو ورڈ ہے پوائنٹ مینز ویلیو اور امپورٹنس. ایبس مینز اے باٹم لیس ہول. goes down the same abyss it means is wasted. اور دوسرا جو ورڈ ہے وہ ہے what does it matter. یہ بھی فریز ہے. it means it does not matter much. اور جو دوسری فریز ہے it is all my aunt. اس کا مطلب I don't care. اور دوسرا جو ورڈ ہے مائٹ مینز ہوتا ہے پاور یا فورس اور اسٹرینگتھ. اور لاسٹ اسٹینزا میں جو ایکسپریشن ہے یہ فریزل ورڈ ہے وہ ہے بیٹ ونس ہیڈ اگینسٹ دا وال. اس کا مطلب ہے attempt to do something that is clearly impossible. تو اس کے ساتھ ہی یہ پوائم ختم ہوتی ہے. تو امید رکھتا ہوں آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا. جہاں پہ بھی سمجھ میں نہیں آیا ہوگا تو کومنٹ باکس میں کومنٹ کر کے مجھے بتائے تاکہ میں اپنی طرح سے پوری طرح کوشش کر کے آپ کو وہ بات کلیئر کر سکوں. تو اگر یہ ویڈیو پسند آیا تو مہربانی کر کے ان لوگوں تک پہنچائیے کہ جن کو اس ویڈیو کی ضرورت ہے، جو کہ ان پینڈیمک ڈیز میں ٹیوشن نہیں لے سکتے، اپنی گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے. ہو سکتا ہے یہ ویڈیو آپ کے ذریعے کسی اس غریب تک پہنچے کہ جس کو اس کی ضرورت ہو. تھینک یو فار ٹوڈے.